बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर किसी औरत को शादी के बाद पता चले उसका शौहर नामर्द है, यानी कि उसे हम बिस्तरी करने की ताकत नहीं है, तो ऐसे हाल में औरत को क्या करना चाहिए, यानी कि ऐसी हाल में बीवी क्या करे, इसके बारे में हमें इस्लाम क्या कहता है और पैगंबर हजरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में क्या फरमाया है। और साथ में हम दोस्तों एक ऐसी औरत का वाक़या भी बताने वाले हैं जिसका शौहर नामर्द था। उसके बाद में उस औरत ने अपने शौहर के साथ कुछ ऐसा किया जिसको जानकर आप भी हैरान रह जाओगे। इसलिए दोस्तों, आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। आप चाहे मर्द हो या औरत, आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी बन जाएगी। और आप इस वीडियो को देखकर केवल अपने तक ही ना रखें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, अल्लाह ने मर्द और औरत के अंदर शहवत पैदा की है ताकि वो एक दूसरे के साथ सोहबत करके सुकून हासिल कर सके। यानी कि अल्लाह ने मर्द और औरत के अंदर एक दूसरे से सुकून हासिल करने और लुत्फ अंदोज होने की ख्वाहिश रखी है। उसको पूरा करने के लिए इस्लाम ने निकाह का तरीका बताया है। इसलिए निकाह हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक निहायत ही अहम सुन्नत है। निकाह के जरिए से इंसान जिना जैसे बड़े गुनाह को करने से बच जाता है। मगर जैसे कि आप सबको मालूम है कि इस दुनिया में सब मर्द और सब औरतें एक जैसी नहीं होती है। किसी किसी में शहवत की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि हम बिस्तरी करने की ख्वाहिश हद से ज़्यादा होती है, तो किसी किसी में बहुत कम होती है या बिल्कुल ना के बराबर होती है, तो किसी किसी में यह ख्वाहिश बिल्कुल ही नहीं होती। दोस्तों, अगर किसी मर्द में शहवत बहुत ज़्यादा हो, यानी कि हम बिस्तरी करने की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा हो और उसकी बीवी में बहुत कम हो, या फिर अगर किसी की बीवी में हम बिस्तरी की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा हो और उसके शौहर में कम हो या फिर बिल्कुल ना हो, तो फिर इस तरह के जोड़ों का साथ में ज़िंदगी गुजारना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। फिर अगर इस तरह के जोड़ों के दिल में अगर अल्लाह का खौफ ना हो, तो फिर ऐसे मर्द दूसरी औरतों के साथ और ऐसी औरतें दूसरे मर्दों के साथ नाजायज़ ताल्लुकात कायम कर लेती हैं। इस तरह से शौहर के होते हुए भी औरतें अपने मर्द की कमजोरी की वजह से दूसरे मर्दों से अपनी ख्वाहिश को पूरा करने की राह तलाश कर लेती है। और अगर ये कमजोरी औरत में होती है तो फिर मर्द दूसरी औरतों के साथ नाजायज़ ताल्लुकात कायम कर लेते हैं। मगर याद रखें, इस्लाम ने इसको सख्ती से साफ मना फरमाया है। यहाँ तक कि इस्लाम में पर्दे की ताकीद और ना महरम के साथ ताल्लुकात को सख्ती से रोका गया है, यानी कि सख्ती से साफ मना किया गया है। और यही नहीं बल्कि पैगंबर हजरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने औरतों को गैर महरम के साथ बातचीत करने और उनके सामने से खुशबू लगाकर गुजरने से भी मना फरमाया है। मगर अब सवाल यह उठता है कि अगर किसी औरत के शौहर में शहवत बिल्कुल भी ना हो, यानी कि उसमें हम बिस्तरी करने की ताकत बिल्कुल भी ना हो, मतलब कि अगर किसी औरत के शौहर नामर्द हो, तो फिर ऐसे में उसकी बीवी क्या करे, यानी कि ऐसी सूरत में उस बीवी को क्या करना चाहिए, इसके बारे में इस्लाम क्या कहता है और पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। दोस्तों, याद रखें, ऐसी सूरत में बीवी को चाहिए कि वो इस मुसीबत में अपने शौहर का पूरा साथ दे, यानी कि उसका इलाज वगैरह कराने की पूरी कोशिश करे और जहाँ तक हो सके वो सब्र के साथ काम ले। लेकिन अगर बीवी ने बहुत सारी कोशिश भी की, हर तरह से उसका इलाज भी करवा के देख लिया, फिर भी शौहर ठीक नहीं हुआ या फिर शौहर ने इलाज करवाने से मना कर दिया, अब ऐसे में बीवी क्या करे। तो दोस्तों, अगर ऐसी सूरत आ जाए और अगर औरत के सब्र भी टूटने लगे और उसको गुनाह होने का अंदेशा हो जाए, तो अब ऐसी औरत को चाहिए कि वो अपने शौहर से तलाक की मांग करे। अगर उसका शौहर उसको तलाक देने से भी मना कर दे, तो फिर ऐसी सूरत में बीवी खुला ले सकती है। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि एक मर्तबा पैगंबर हजरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक औरत हाजिर हुई और निहायत ही अदब के साथ अर्ज करने लगी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं मेरे शौहर से खुश नहीं हूँ। यानी कि उसके कहने का मतलब था कि मेरा शौहर नामर्द है और मैंने कई मर्तबा उससे तलाक देने को कहा, मगर वो तलाक देने से भी मना करता है। तो यह सुनकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसके शौहर को अपने पास बुलाया और फिर उसके शौहर से फरमाया कि ए शख्स, अपनी बीवी को तलाक दे दो। तो दोस्तों, इस हदीस से हमें यह मालूम होता है कि अगर शादी के बाद बीवी को यह मालूम चला कि उसका शौहर नामर्द है,
اس میں ہم بستری کی طاقت نہیں ہے تو اس کی بیوی کو یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ ایسے میں اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرے، اور اگر شوہر طلاق نہ دے تو پھر وہ کسی قاضی سے مشورہ کر کے کھلا لے لے۔ یاد رکھیں، قاضی ایسے معاملے کو 1 سال تک پینڈنگ رکھے گا۔ اگر 1 سال کے بعد بھی شوہر ٹھیک نہیں ہوتا اور بیوی اپنی مانگ پر قائم رہتی ہے تو پھر قاضی الگ الگ ہونے کا حکم جاری کر دیتا ہے۔ اسی طرح سے دوستو ایک اور روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ابن مجیر نام کے ایک شخص نے ایک عورت کے ساتھ شادی کی، جبکہ ابن مجیر نامرد تھا، یعنی کہ اس میں ہم بستری کی طاقت نہیں تھی۔ جب یہ معاملہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پہنچا تو حضرت عمر نے ابن مجیر سے پوچھا کہ کیا تمہاری بیوی اس بات سے واقف ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ نہیں، اسے اس کا علم نہیں ہے۔ تو پھر حضرت عمر نے اس سے کہا کہ اپنی بیوی کو اس کے بارے میں سچ سچ بتا دو اور اسے اختیار دے دو۔ اس کے بعد حضرت عمر نے 1 سال تک اس معاملے کو روکے رکھا۔ پھر آپ نے 1 سال کے بعد دیکھا کہ ابن مجیر ویسے ہی ہے جیسے پہلے تھا۔ حضرت عمر نے طلاق دینے کا فرمان جاری کر دیا۔ اب دوستو آپ کو ایک نامرد شخص کی بیوی کا ایک واقعہ بتاتے ہیں جس کو سن کر آپ حیران ہو جاؤ گے۔ گجرات کے کسی علاقے میں ریل کی نئی پٹریاں بچھ رہی تھیں۔ اتفاق سے وہ پٹریاں ایک قبرستان کے پاس سے گزر رہی تھی تو وہاں پر کھدائی کے دوران ایک قبر کھل گئی۔ لوگ اس قبر کو دیکھ کر حیران رہ گئے کیونکہ اس قبر سے خوشبو کی مہک آ رہی تھی اور اس کا کفن بھی میلا نہیں ہوا تھا، جبکہ وہ قبر تقریباً 20 سال پرانی تھی۔ لوگوں نے اس قبر کو پہچان لیا اور اس میں جو عورت دفن تھی اس کو بھی پہچان لیا، مگر لوگوں کو یہ دیکھ کر بڑی حیرانی ہوئی کہ یہ عورت تو کوئی خاص پرہیزگار بھی نہیں تھی، یعنی کہ نہ نماز روزہ کیا کرتی تھی اور نہ ہی کوئی خاص اللہ کی عبادت کرتی تھی۔ پھر آخر اس نے ایسا کون سا کام کیا کہ جس کی وجہ سے آج 20 سال کے بعد بھی اس کی قبر سے خوشبو کی مہک آ رہی ہے؟ لوگوں نے پھر واپس اس عورت کی قبر کو ڈھک دیا اور بھاگے اس کے گھر کی طرف گئے۔ گھر میں اس عورت کا بوڑھا شوہر بیٹھا ہوا تھا۔ لوگوں نے اس کے شوہر کو پورا واقعہ بتایا اور ان سے پوچھنے لگے کہ تمہاری بیوی نے ایسا کون سا عمل کیا تھا کہ جس کی وجہ سے اتنے سالوں کے بعد بھی اس کی قبر سے خوشبو کی مہک آ رہی ہے؟ یہ سن کر اس کے بوڑھے شوہر نے کہا، اور تو مجھے کچھ نہیں معلوم، مگر اس کے ایک ایسے عمل کے بارے میں مجھے پتا ہے کہ شاید اس کی وجہ سے اس کی قبر مہک رہی ہے۔ لوگوں نے پوچھا کہ آپ بتائیں وہ عمل کون سا ہے؟ تو یہ سن کر وہ بوڑھا شخص رونے لگا اور کہنے لگا کہ میں آپ کو بتا تو دوں گا مگر آج ہمارا یہ راز فاش ہو جائے گا۔ لوگوں نے پوچھا کہ کیسا راز؟ تو اس نے روتے ہوئے بتایا کہ اس عورت کے ساتھ میری شادی میری خوشی سے نہیں ہوئی تھی، بلکہ میرے گھر والوں نے زبردستی اس عورت کے ساتھ میرا نکاح کروایا تھا، جبکہ میں شادی کرنے کے لائق نہیں تھا۔ مطلب اس کے کہنے کا یہ تھا کہ میں نامرد تھا، میرے اندر ہم بستری کرنے کی طاقت نہیں تھی، مگر میں نے اپنے گھر والوں کی خوشی کے لیے اس عورت کے ساتھ شادی کر لی۔ جب شادی کے بعد ہماری ملاقات کا وقت آیا تو میں نے اس سے بے جھجک سب کچھ سچ سچ بتا دیا کہ میں اس قابل نہیں ہوں، اگر وہ چاہے تو مجھے چھوڑ کر بھی جا سکتی ہے۔ لیکن اس عورت نے صبر کیا اور زندگی بھر کڑوے گھونٹ پیتی رہی، مگر کبھی بھی کسی کے سامنے اس بات کو ظاہر نہیں ہونے دیا۔ مطلب کہ میری بیوی نے زندگی بھر میرے اس راز کو لوگوں کے سامنے ظاہر نہیں کیا، کسی کو کچھ بھی اس کے بارے میں نہیں بتایا۔ شاید اسی عیب پوشی کی برکت ہے کہ آج 20 سال کے بعد بھی اس کی قبر مہک رہی ہے۔ تو دوستو ایسے حالات میں اگر بیوی صبر سے کام لے اور اپنے شوہر کا ساتھ دے تو ایسی عورت کو اللہ بہترین جزا عطا کرتا ہے اور ایسی عورت کی آخرت سنور جاتی ہے۔ تو میرے دوستو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں نیچے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔